बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वसल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आलिहि ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला आदाइ मजमईन इला क़यामि यौमिद्दीन इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। तमाम मुसलमानान पाकिस्तान के इल्म है कि एक शख्स जिसका नाम है एहसन बॉक्सर, और इस शख्स का एक यूट्यूब चैनल भी चल रहा है। इसने कुछ ही दिन पहले इमाम महदी अलैहिस्सलाम के जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 12वें खलीफा और उम्मत मुस्लिमा के 12वें इमाम हैं, उनकी बदतरीन तरीके से तौहीन की। अब सबसे पहले हम बताते चलें कि इस तौहीन का बैकग्राउंड क्या है। ये शख्स के जो इल्मी और अक़ली एतबार से और गालियों के एतबार से इसके ख़ानदान और इसके बैकग्राउंड का खुद ब खुद इल्म हो ही जाता है। तो ये वाज़ेह रहे कि इस शख्स ने अपना चैनल बनाया और उस चैनल का हदफ और दारोमदार इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की मुखालफत है। अब क्योंकि मुख्तलिफ मज़ाहिब अहले सुन्नत के उलमा इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा से एक ख़ास वजह से परेशान हैं, और वो वजह है फ़ज़ाइल अहले बैत को जब वो बाज़ दफ़ा बयान करते हैं और दुश्मनान अहले बैत का जब वो जिक्र करते हैं, और वो अफराद के जिनको बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया गया, तो उनकी हकीकत को जब वो वाज़े कर देते हैं। तो अब इस गुफ्तगू का जो और इन गालियों का जो बैकग्राउंड है वो ये है कि जैसा कि खुद इस शख्स ने जिक्र किया कि कोई शख्स है कि जिसको ये राफिजी कह रहा है, गो कि अगर कोई राफिजी होता और शिया होता तो वो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के साथ ना होता, और अगर कोई इसके साथ हो ही गया है और इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के अकीदे पर आ गया है तो इसका माना है कि वो शिया नहीं है। बस उस शख्स ने अगर ये कहा कि खलीफा अबू अव्वल जनाब अबू बकर तो कोई शय ही नहीं है मौला अमीरुल मोमिनीन के सामने, मौला अली के जैसा है ही कोई नहीं, अबू बकर तो शय ही कोई नहीं, और मेरे नबी के जैसा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे तो शय ही कोई नहीं। तो इस जुमले को सुनने के बाद इस शख्स ने कि जिसकी इल्मियत का और ख़ानदान का अंदाज़ा उसकी गालियों से लगाया जा सकता है, तो उस शख्स के जवाब में इसने इमाम महदी अलैहिस्सलाम को गालियां दी। अब यहां पर हम इस शख्स से यानी एहसन बॉक्सर से ये कहेंगे कि अगर कोई शख्स इंजीनियर का तरफदार है तो उसको आप शियों के खाते में नहीं डाल सकते, लेकिन ये जो इसने कहा कि जनाब अबू बकर तो मौला अली के सामने कोई चीज ही नहीं है, तो ये बिल्कुल सही कहा, और ये आपके बड़े बड़े उलमा का अकीदा है। अच्छा, कमाल यह है कि आप परेशान हो रहे हैं कि जी जनाब अबू बकर की ये तौहीन हो गई। ये तौहीन नहीं हुई। लिहाजा सबसे पहले आपके सामने एक हवाला हम पेश करते हैं कि तमाम पाकिस्तानी इसे सुने, खुसूसन शिया इसे सुने, और ये जान लें कि इस वक्त जो पाकिस्तान की सूरत हाल है, इस सूरत हाल में इस किस्म के अफराद को इस्तेमाल किया जा रहा है ताकि मीडिया की तवज्जो पाकिस्तान के सियासी हालात से निकालकर दूसरी जानिब ले जाएं। इस शख्स का खास राब्ता है साद रिजवी से और उसकी जमात से, और ये वही जमात है कि जब पाकिस्तान के हालात खराब करने थे तो फ्रांस का मौजू उठाया, लेकिन जब खुद उनका मनपसंद वजीर आजम फ्रांस के सदर से जाके मिल आया और सदका और खैरात मांग कर आया, तो इन लोगों ने कोई इशू नहीं उठाया, जिससे वाज़े पता चलता है कि इनका ताल्लुक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नहीं है, बल्कि ये लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम को मिसयूज करते हैं। तो लिहाजा कोई भी इस शख्स का जवाब इसके लबो लहजे में न दे, और दुश्मनान अहले बैत के चेहरे से अगर नकाब को हटाना है तो वो भी शाइस्ता जबान में इल्मियत के साथ और दलाइल के साथ उनके चेहरों को वाज़े किया जाए। तो सबसे पहले इस शख्स की हम तवज्जो दिलाएं कि क्या अकीदा था आपके इमाम अहमद इब्न हंबल का, और जो गुफ्तगू की इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के एक फ़र्द ने आपसे कि जिसमें कहा कि अबू बकर तो कोई शय नहीं है अहले बैत के सामने या मौला अली के सामने, तो यही अकीदा था इमाम अहमद इब्न हंबल का। तो आपके सामने इस वक्त किताब है मनाक़िब इमाम अहमद इब्न हंबल इब्न जौज़ी, और सफ़ा नंबर है 161, और यहां पर एक तवील वाक़या है, और वो ये कि जनाब अहमद इब्न हंबल के बेटे अब्दुल्ला कहते हैं कि मैंने सवाल किया अपने वालिद से, या अबा मा तक़ूलु फ़ी तफ़ज़ील, कि असहाब के दरमियान आप किसकी फजीलत के कायल हैं? क़ाला फ़िल खिलाफ़त अबू बकर व उमर व उस्मान, कि कहा कि अबू बकर फिर उमर फिर उस्मान। तो अब्दुल्ला इब्न अहमद इब्न हंबल कहते हैं फ़क़ुल्तु अली इब्न अबी तालिब, यानी अली इब्न अबी तालिब का जिक्र कहाँ गया? क़ाला, यानी अहमद इब्न हंबल ने कहा, या बुनैया अली इब्न अबी तालिब मिन अहले बैत ला युक़ासु बिहिम अहदा, कि अली इब्न अबी तालिब अहले बैत में से हैं और
उनसे किसी का भी कोई मवाजना, कोई मुकायसा नहीं हो सकता, यानी किसी किस्म का कोई मुकायसा, कोई मवाजना, कोई मैचिंग जो है मौला अमीरुल मोमिनीन की किसी के साथ नहीं की जा सकती। ये अकीदा है इमाम अहमद इब्न हंबल का। यही वाला मौजू इमाम अहमद के बारे में जो किताब लिखी इमाम अबू ज़हरा ने, जो जामिल अज़हर के बड़े आलिम थे, उन्होंने भी इसी वाक़े की जानिब तवज्जो दिलाई कि वो मौला अमीरुल मोमिनीन की फजीलत के कायल थे, नासिबियों के मुखालिफ थे, और खुसूसन क्योंकि उस ज़माने में मुतवक्किल का ज़माना था और मुतवक्किल एक नासिबी था, तो ये फ़ज़ाइल बयान करते थे मौला अमीरुल मोमिनीन के, और ये फरमाते थे कि खिलाफत जो है वो अली के लिए जीनत नहीं है, बल्कि खिलाफत के लिए अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम जीनत है। और अहमद इब्न हंबल कहते थे अली इब्न अबी तालिब मिन अहले बैत ला युकासु बिहिम अहदा, कि अली इब्न अबी तालिब अहले बैत में से हैं और उनसे किसी का कोई मुकायसा नहीं है, यानी असाब का कोई मुकायसा ही नहीं है। वह यक़ूलु मा लिअहदिन मिन अस्सहाबा मिन अल-फ़ज़ाइल बिल असानीद अस्सहा, कि जो सही असानीद के साथ फ़ज़ाइल बयान हुए मौला अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के, ऐसे किसी के भी बयान नहीं हुए। अब यहां पर तवज्जो दिलाएं कि आप और आप जैसे बहुत सारे लोग मौला अमीरुल मोमिनीन को इस उन्वान से देखते हैं कि वो कब हुकूमत में और पावर में आए। ना, अंबिया अलैहिस्सलाम को भी हुकूमत नहीं मिली, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी पूरी दुनिया की हुकूमत नहीं मिली बज़ाहिर, वो कि पूरी कायनात पर उनका तसल्लुत था अल्लाह सुब्हानहू व तआला की जानिब से। बस इन हुकूमतों के जरिए से फजाइल नहीं समझे जा सकते। अब अगर यह सोचा जाए कि जी पहले खलीफा जनाब अबू बकर हो गए, जनाब उमर हो गए, जनाब उस्मान हो गए, तो बहुत सारे अंबिया को तो हुकूमत ही नहीं मिली, तो क्या फिर ये अफजल हो गए उन अंबिया से? ना, फजाइल का असल दारो मदार है अल्लाह सुब्हानहू व तआला की मार्फत और अमल से और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत से। अब ये बात वाज़ेह है कि असहाब में से कोई भी मौला अमीरुल मोमिनीन जैसा नहीं था, इसमें कोई शक ही नहीं है, किसी किस्म का कोई मुकायसा नहीं है। मौला अमीरुल मोमिनीन के कदमों की खाक के बराबर भी कोई भी नहीं है। वजह क्या है? तो एक फजीलत आपके सामने बयान कर देते हैं फ़ज़ाइल उस-सहाबा में, और यह भी इमाम अहमद इब्न हंबल की है और हदीस नंबर है 1130। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, कुन्तु अना व अलीयुन नूरन बैन यदिल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला क़ब्ल अन यख़्लुक़ आदम बिअरबअत अशर अल्फ आम, कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं और अली एक नूर से हैं कि जो नूर अल्लाह सुब्हानहू व तआला की बारगाह में था, और इस नूर को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने खल्क़ फरमाया हज़रत आदम से 14,000 साल पहले। फ़लम्मा ख़लक़ल्लाहु आदम क़स्सम ज़ालिका नूर जुज़अैन फ़जुज़उन अना व जुज़उन अली अलैहिस्सलाम, और जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हज़रत आदम को खल्क़ फरमाया तो उसके बाद ये नूर दो हिस्सों में तक़सीम हो गया, एक नूर का हिस्सा मैं हूं और एक नूर का हिस्सा अली हैं। बस याद रखें, कोई भी सहाबी इस मकाम पर फाइज नहीं है कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और वो एक नूर से बने हुए, लिहाजा मौला अमीरुल मोमिनीन का किसी से कोई मुकायसा ही नहीं है। तो अब आपके सामने मुस्तदरक अल सहीहैन जुज़ सानी और हदीस नंबर है 2949, यहां पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, या अली अन्नास मिन शजरन शत्ता व अना व अंता मिन शजरतिन वाहिदतिन, कि ए अली लोग अलग अलग शजरों से हैं, मैं और तुम एक शजरे से हैं। तो यहां से बात वाज़ेह हो गई कि मौला अमीरुल मोमिनीन का वाक़ई किसी भी सहाबी से कोई मुकायसा नहीं है, क्यों कि जो मकाम उन्हें हासिल है वो किसी को भी हासिल नहीं है। और फ़ज़ाइल का दारोमदार हुकूमत और ताकत और कुदरत से, या कौन हुकूमत में आया या कौन हुकूमत में बाद में आया या कोई हुकूमत में आया भी या नहीं आया, इससे कतन नहीं है। अब सवाल ये पैदा होता है कि आपको जनाब अबू बकर की तो तौहीन की इतनी ज्यादा परेशानी हुई कि आपने उनके अहले बैत की तौहीन कर दी। ये बड़ी अजीब बात है कि अहले सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो मानते हैं, लेकिन उनके अहले बैत के नाम भी नहीं रखते, उनके अहले बैत का जिक्र भी नहीं करते। जब भी अहले बैत का नाम सुनते हैं तो उनके जहन में फौरन ये आता है कि ये कोई शिया होगा। जब किसी अहले बैत के नाम पर किसी फर्द को देखते हैं तो समझ जाते हैं कि ये शिया होगा। अहले बैत का जिक्र कहीं होता है तो समझ जाते हैं कि ये कोई शिया कर रहा होगा। अहले बैत के नाम पर कोई मस्जिद होती है तो समझ जाते हैं किसी शिया की मस्जिद होगी। वजह क्या है? वजह यह है कि जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सही माना में मोहब्बत करेगा वो उनके अहले बैत से मोहब्बत करेगा, और जो उनसे मोहब्बत नहीं करेगा उस मोहब्बत ना होने का जलवा नजर आएगा इस सूरत में कि उसके दिल में अहले बैत की मोहब्बत नहीं होगी। शिया जिक्र करते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके अहले बैत का, उनके अहले बैत के दुश्मनों से नफरत करते हैं। मिसाल के तौर पर शिया जिक्र करते हैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का, लेकिन एक बहुत बड़ी तादाद ऐसी है कि जो उस जिक्र में शरीक नहीं होती। क्यों? तो यहां से पता चलता है कि अगर रसूल से मोहब्बत होती तो उनकी आल से मोहब्बत होती, अगर रसूल से मोहब्बत होती तो उनकी नवासियों से मोहब्बत होती, अगर रसूल से मोहब्बत होती तो उनके नवासे और नवासियों पर जुल्म करने वालों से नफरत होती।
تو اصل بات یہ ہے کہ اہل بیت کے ذکر کے ذریعے سے پتہ چلتا ہے کہ کون مسلمان ہے، کون صحیح معنی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتا ہے اور کون مجبوراً صرف نام لیتا ہے، بالکل اس طریقے سے کہ کون قائد اعظم سے حقیقی محبت کرتا ہے اور کون ان کو کافر سمجھ کر مجبوراً پاکستان میں زبان بند رکھتا ہے۔ بالکل اسی طریقے سے ایک بہت بڑی تعداد مسلمانوں کی ایسی ہے کہ بظاہر اپنا اسلام ثابت کرنے کے لیے، ظاہر کرنے کے لیے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیتے ہیں، لیکن ان کی محبت کا اندازہ اس وقت ہو جاتا ہے کہ جب وہ ان کے اہل بیت سے نفرت کرتے ہیں یا ان کا ذکر نہیں کرتے۔ اگر آپ کو یعنی احسن باکسر صاحب محبت ہوتی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے تو یہ جان لیں کہ جن سے آپ محبت کرتے ہیں خصوصاً جناب عمر نے کیا توہین کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور آپ میں اگر اتنا دم ہے تو اس اردو ترجمے کو ختم کریں، اس چھاپنے والوں پر جا کر اعتراض کریں، اس ترجمے کو ختم کریں، کیونکہ آپ کی یہ کتابیں ہیں کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کارٹون بنواتی ہیں یورپ میں اور امریکہ میں اور فرانس میں، لہٰذا جو توہین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہوتی ہے دنیا بھر میں وہ آپ کی کتابوں کی وجہ سے ہوتی ہے۔ آپ ہی کی کتابوں سے لکھی گئی تھی انڈیا میں کتاب رنگیلا رسول، کوئی ہندوؤں یا یہودیوں یا عیسائیوں کی کتاب سے نہیں لکھی گئی تھی۔ آپ کے سامنے کتاب ہے صحیح بخاری جلد نمبر 4، اور یہاں پر کیا موضوع ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قلم اور کاغذ مانگا آخر وقت میں، اور جن لوگوں سے مانگا یہ بھی یاد رہے ان لوگوں کو نصیحت لکھ کے دینی تھی، باقیوں سے نہیں مانگا تھا۔ اور جب مانگا تو کیا ہوا، تو آپ نے صحابہ سے فرمایا قلم دوات لا دو تاکہ میں تمہارے لیے ایک ایسی کتاب لکھ جاؤں کہ تم میرے بعد اس پر چلتے رہو تو کبھی گمراہ نہ ہو سکو گے۔ حضرت اس پر صحابہ میں اختلاف ہو گیا۔ حضرت نے فرمایا کہ نبی کے سامنے جھگڑنا مناسب نہیں۔ صحابہ نے کہا کہ نبی کریم بیماری کی شدت سے برا رہے ہیں۔ احسن باکسر صاحب آپ کو شرم نہیں آتی کہ آپ کی کتابوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے لکھا ہے کہ بیماری کی شدت سے برا رہے ہیں؟ برانا، بڑبڑانا، اور جو لفظ استعمال کیا تھا جناب عمر نے حجر و ہذیان، تو اس کے معنی ہوتے ہیں بکواس کے۔ تو آپ کو تو یہاں غیرت آنی چاہیے تھی، یہاں پر شیعہ غیرت کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع کرتے ہیں، اور جن لوگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کی ہم ان کی مخالفت کرتے ہیں۔ کیوں کہ اسلام واقعی ہمیں صرف اور صرف اور صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اور ان کے بعد قرآن اور اہل بیت سے ملے گا۔ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے میں کھڑا ہوا، جو اہل بیت علیہ السلام کے مقابلے میں کھڑا ہوا، جس نے اہل بیت کو گالیاں دی، جس نے اہل بیت سے جنگ کی، یہ سب کے سب اللہ اور رسول کے دشمن تھے۔ اب یہ کہنے والا کون تھا؟ تو یہ بات بھی واضح ہے کہ بعض نے کہا کہ یہ کلام حضرت عمر کا ہے۔ بلا شک یہ 7 جگہ بخاری میں نقل ہوا اور تمام سیاہ ستہ میں نقل ہوا۔ انشاءاللہ تفصیل پر اس پر ڈسکشن کریں گے اور پھر ہم آپ سے سوال کریں گے کہ آپ میں کتنی غیرت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے۔ تو یقین تو ہمیں یہی ہے کہ آپ خاموش ہو جائیں گے، کیونکہ آپ لوگوں کو رسول اللہ اور اہل بیت سے محبت نہیں ہے، آپ کو رسول اور آل رسول کے مقابل میں جو لوگ آئے ان سے محبت ہے، اور آپ کی زبان بھی جس قسم کی ہے وہ پتہ چل رہا ہے کہ رسول آل رسول سے آپ کا کوئی تعلق نہیں ہے، کیونکہ اس قسم کی زبان ایک حوالہ ہم دیں گے وہ جناب ابوبکر بھی استعمال کرتے تھے۔ اب یہاں پر ہم توجہ دلائیں کہ جناب ابوبکر کا مولا امیر المومنین سے تو کیا مقایسہ ہوگا۔ ایک موضوع آپ یاد رکھیں کہ ایک اعتبار سے آپ احسن باکسر صاحب آپ بہتر ہیں ایک اعتبار سے جناب ابوبکر سے۔ وہ کس اعتبار سے؟ کیونکہ آپ کی ماں اور آپ کا باپ سگے چچا بھتیجے شاید نہ ہوں۔ اب ہمیں نہیں معلوم کہ آپ کا خاندانی بیک گراؤنڈ کیا ہے، اتنی بات کہی جا سکتی ہے کہ آپ کی ماں آپ کے باپ کی سگی بھتیجی نہیں ہوگی، یعنی آپ چچا بھتیجی کے جنسی عمل کا نتیجہ شاید نہ ہوں۔ لیکن جناب ابوبکر کے بارے میں تفصیلی ہمارا لیکچر ہے، اپنے تمام علماء کو آپ پیش کیجئے اور آپ یہ دیکھیں کہ آپ کا شجرہ بہتر ہے ان سے یا ان کا شجرہ بہتر ہے آپ سے۔ مجمع الزوائد آپ کے سامنے ہے جلد نمبر 9، اور یہاں پر جو شجرہ ہے جناب ابوبکر کے والد کا وہ کیا ہے؟ عبداللہ بن عثمان بن عامر بن عمر بن کعب بن سعد بن تیم بن مرہ بن لوی، اور والدہ کا شجرہ کیا ہے؟ ام الخیر، یہ ان کی کنیت تھی، نام تھا سلمہ بنت صخر بن عامر بن عمر بن کعب، یعنی ان کے جناب ابوبکر کے والد تھے عامر، اور عامر کے ایک بیٹے تھے عثمان یعنی جناب ابوبکر کے والد، اور ان کا ایک بیٹا تھا صخر۔ یہاں بالکل واضح ہے کہ عامر کا ایک بیٹا ہے عثمان یعنی جناب ابوبکر کے والد، اور ایک بیٹا ہے صخر، اور صخر کی بیٹی ہے سلمہ، یعنی جناب ابوبکر کے والد نے اپنی سگی بھتیجی کے ساتھ جو ایک رابطہ کیا اس کا نتیجہ تھے جناب ابوبکر۔ تو یہ والی بات کہ وہ مولا امیر المومنین سے مقایسہ ہے یا نہیں ہے، اب آپ یہ جواب دیں کہ آپ شجرے میں ان سے بہتر ہیں کہ نہیں ہیں۔
آپ جیسے لوگ سبب بنتے ہیں، یاد رکھیں کہ اپنے دین اور مذہب کے رازوں کو کھلواتے ہیں آپ تو فقط گالیاں دے رہے ہیں نا، گالیوں سے کچھ نہیں ہوتا. حقائق بیان کریں، حقائق سنیں اور اس چیز کو جا کے آپ اپنے علماء کے سامنے ڈسکس کریں اور بتائیں کہ یہ صحیح ہے یا نہیں ہے. اور اب آپ کے سامنے کتاب ہے فتح الباب فی کناب القاب، اور یہاں پر صفحہ نمبر 107 میں ان کی جو والدہ کا ذکر ہے، ام الخیر سلمہ بنت صخر بن عامر بن عمر بن کعب بن سعد بن تیم بن مرہ بن قعب وہی ابنت ام ابی بکر صدیق، کہ یہ جناب ابو بکر کی سگی چچازاد بہن بھی تھی، یعنی ماں بھی ہیں اور سگی چچازاد بہن بھی ہیں. تو اب آپ ذرا ہوش میں آئیے اور یہ بتائیے کہ شجرے کے اعتبار سے آپ بہتر ہیں یا جناب ابو بکر بہتر ہیں؟ اب جو آپ کی زبان ہے وہ ظاہر ہے کہ انسان کا جس سے تعلق ہوتا ہے تو روحانی اعتبار سے ویسا ہی ہو جاتا ہے. اگر آپ کا تعلق ہوتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اور اہل بیت سے تو آپ کی زبان الگ ہوتی. اب آپ کے سامنے صحیح بخاری جلد نمبر 4 صفحہ نمبر ہے 98، حدیث نمبر ہے 2732، اور صفحہ نمبر 100 پر ہے کہ جب عروہ ابن مسعود نے صلح حدیبیہ کے وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد لوگوں کو دیکھا، یعنی خصوصاً جناب ابو بکر کو، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اگر آپ کو شکست ہوئی اور حالات خراب ہو گئے تو یہ آپ کو چھوڑ کے بھاگ جائیں گے. اس پر ابو بکر رضی اللہ بولے انسس بزر اللات، اب جا لات بت کی شرمگاہ چوس لے. تو یہاں پر جو آپ کی گفتگو ہے اور جو آپ کی ویڈیوز ہیں وہاں پر بار بار جو ہے اپنے عضو تناسل کا آپ ذکر کر رہے ہیں. کوئی نہیں یہ وہی لب و لہجہ ہے کہ جو آپ نے جناب ابو بکر سے روحانی طور پر سیکھا ہے، کیونکہ وہ بھی جب سامنے والے کو نہ بتا سکے کہ میں بھاگوں گا نہیں تو کیا کہا، اب جا بت لات کی شرمگاہ چوس لے. اب یہاں ہم اشرف باکسر صاحب کی توجہ دلائیں کہ رسول سے محبت کریں آپ، اور یہ دیکھیں کہ بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول کی آل کے ساتھ کیا ہوا اور کس نے کیا. اور ہمیں یقین ہے کہ آپ ایک نادان فرد ہیں، آپ کو حقائق کا علم نہیں ہے. جس دن آپ کو حقائق کا علم ہو جائے گا تو شاید وہ الفاظ جو آج آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے 12ویں خلیفہ اور امت مسلمہ کے 12ویں امام کے لیے استعمال کیے، وہ الفاظ آپ دشمنان رسول علیہ رسول کے ساتھ بیان کریں گے. البتہ ہم آپ کو یہ نصیحت کریں گے اس وقت بھی علمی بات کریں، گالی گلوچ کا سہارا نہ لیں. مومن سے ہماری گزارش ہے کہ اس قسم کے افراد کا کوئی جواب نہ دیں، لیکن ہاں یہاں پر یہ سوال ضرور پیدا ہوگا کہ جب اسماعیل طورو نے اصحاب کی توہین کی، مفتی عبدالعزیز نے جب ایک لاہور میں ہم جنسی کا واقعہ ہوا تو اسماعیل طورو نے کہا کہ اس قسم کے کام اصحاب بھی کرتے تھے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، پاک زمانے میں، کیا ایسے واقعات پاک محفوظ عن الخطا لوگوں سے نہیں ہوئے؟ اور اس پر شور ہوا، وہ گرفتار بھی ہوئے، لیکن بعد میں وہ رہا ہو گئے. اب یہاں پہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے ان لوگوں سے کہ جو ناموں سے صحابہ بل بنانے کے چکر میں ہر وقت رہتے ہیں کہ آپ کے افراد نے اصحاب کو ہم جنس باز کہہ دیا. اب یہ بھی نہیں بتایا کہ کتنے تھے، کون کون تھے اور ان کی کیا کیا مراد ہے، یعنی تمام اصحاب کے لیے لوگوں کو شک میں ڈال دیا کہ کون کون تھے. اب آپ دیکھیں کہ ان کو گرفتار بھی کیا گیا، اور یہاں پر پاکستان کی اگلا سوال ہوگا کہ اگر آپ نے گرفتار کیا تو چھوڑا کس بنیاد پہ، اور اگر یہ مجرم نہیں تھے تو گرفتار کس بنیاد پہ کیا، اور آج کیسے وہ آزاد ہیں. اس کے معنی یہ ہوئے کہ اگر اصحاب کو کوئی کہے کہ وہ ہم جنس بازی کرتے تھے ان میں سے کچھ، تو اس کے معنی اس کی سزا نہیں ہونی چاہیے. کیوں؟ کیونکہ آپ نے اسماعیل طورو کو سزا نہیں دی. اسی طرح سے آج یہ شخص جس کا نام ہے احسن باکسر کے اہل بیت کی توہین کر رہا ہے، لیکن ہمیں یقین ہے کہ علماء اہل سنت خصوصاً دیوبند کے نہیں بولیں گے. اب یہ وہ وقت ہے کہ اہل بیت علیہم السلام کے فضائل اللہ کا شکر ہے کہ دنیا میں پہچانے جا رہے ہیں، ان پہ ظلم کرنے والوں کو پہچانا جا رہا ہے. ہمیں یقین ہے کہ ایک دن یہی احسن باکسر کہ جس وقت انہیں علم ہوگا کہ جس خالد بن ولید کو آپ مانتے ہیں اس نے ایک صحابی جناب حضرت مالک بن نویرہ کو قتل کیا، ان اصحاب کے سروں کو کاٹا، ان پر کھانے پکائے، اور ایک صحابیہ جناب حضرت لیلہ بنت ام تمیم، لیلہ کہ جن کی کنیت تھی ام تمیم، کہ جو جناب مالک بن نویرہ کی زوجہ تھیں اور شوہر کو جس رات قتل کیا، ان کے سروں پر دیگچیاں رکھ کے کھانے پکائے گئے اور ان کی بیوی کی عزت کو لوٹا گیا. ہم ایسے لوگوں کی مخالفت کرتے ہیں، اہل بیت کا دفاع کرتے ہیں. آپ ایسے لوگوں کی حمایت کرتے ہیں اور اہل بیت کی مخالفت کرتے ہیں. ہمیں جس طرح سے آپ رافضی کہہ رہے ہیں
تو یہ ہمیں ٹائٹل اس وجہ سے دیا گیا ہے کہ ہم اہل بیت کا دفاع کرتے ہیں اور ان ظالم قسم کے افراد کے چہروں سے نقاب ہٹاتے ہیں. اس نقاب ہٹنے سے آپ لوگ اتنا ڈرتے ہیں کہ ان نقاب ہٹانے والوں کو آپ قتل کرتے ہیں، رافضی کہتے ہیں. ہمیں یقین ہے کہ اگر آپ کا شجرہ پاک ہوگا تو ایک دن آپ توبہ کر کے اہل بیت کے دروازے پر آ جائیں گے. وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین.